वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट आशी। आज शिद्दत से मन कर रहा है कुछ ऐसा लिखूँ जो सुनने वाले के लिए तासीर बन जाए, जो बीमार के लिए शिफा बन जाए, जुदाई में तड़पते दिल को सुकून मिल जाए। तो क्यों रुक गए हो दोस्त, क्यों परेशान हो, क्यों अपने लिए मौत की दुआ मांगते हो? तुम्हें ज़िंदगी की अहमियत का एहसास तब होगा जब तुम आईसीयू की किसी बेड पर अपनी ज़िंदगी को अलविदा कह रहे होगे, जब तुम्हारी माँ तुम्हारे सराहने बैठकर कर्राह रही होगी, जब तुम्हारे अपने तुम्हारी एक झलक को देखने के लिए तरस रहे होंगे। तब तुम्हें समझ आएगी कि आखिर कितने ही लोग तुमसे मोहब्बत करते हैं और तुम सिर्फ चंद लोगों के लिए अपनी मौत की दुआ मांगते हो। मैं भी ज़िंदगी से थक कर अपनी मौत की दुआ मांगा करती थी। मैं कहा करती थी अपने रब से कि अगर मुझ पर तरस नहीं आता, अगर मुझ पर रहम नहीं करना, तो मुझको मौत दे दो। एक पल को ये सारी परेशानियाँ मुझसे दूर हो जाएं। मगर फिर मैंने लोगों को देखा, वो लोग जो सच में ज़िंदगी को जीना चाहते थे, मगर ज़िंदगी ने उन्हें धोखा दे दिया। फिर मुझे समझ आई कि ये ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि इसे ख़त्म कर देने के लिए दुआ मांगी जाए। ये ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है जिसे पाने के लिए लोग हर हद तक जाते हैं। किसी कैंसर पेशेंट से मिलकर देखा है, तुम्हें वो ज़िंदगी की अहमियत बताएगा। वो इंसान जिसे पता चल जाए कि उसकी ज़िंदगी के चंद दिन बाकी हैं और उसके पास करने को बहुत कुछ है, तब तुम्हें समझ आएगा कि ये ज़िंदगी के चंद दिन कितने कीमती हैं। तो क्यों खुद को उस डर से डराते हो जो अभी हुआ ही नहीं है? ये ज़िंदगी मुसीबतों और परेशानियों से घिरी पड़ी है, लेकिन जानते हो इसमें सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा कौन है? तुम खुद। इस दुनिया के सबसे बड़े जोकर ने लिखा था कि मैंने एक दिन स्टेज पर खड़े होकर एक मज़ाहिया चुटकुला कहा, सब लोग हंसे। दूसरे दिन सेम वही लतीफ़ा सुनाया, कम लोग हंसे, और तीसरे दिन कोई नहीं हंसा। तो जब हम अपनी खुशियों को लेकर रोज़ खुश नहीं होते, तो एक ही गम को लेकर बरसों तक रोते क्यों हैं? अपने आप को ट्रैक पर ले आइए। ये आज जिस चीज़ के लिए तुम इतना कुढ़ रहे हो, या आज जिसके लिए तुम अपनी ज़िंदगी से मायूस हो गए हो, कभी सोचा है वो मिल गया तो क्या करोगे? किसी ने क्या खूब लिखा था कि ये जो भाग रहे हो जिसके पीछे, कभी सोचा है मिल गया तो क्या करोगे? और ये जिसे कह रहे हो तुम सकूने ज़िंदगी, कभी सोचा है उसे पाकर भी सुकून ना मिला तो क्या करोगे? तुम नहीं जानते आगे क्या होने वाला है। हम लोग हमेशा अच्छे दिनों के इंतज़ार में रहते हैं, लेकिन हमें तब समझ तो तब आती है जब हमें पता चलता है कि जो दिन गुजर गए वही अच्छे थे। तुम्हारे पास आज मोहब्बत नहीं है, लेकिन तुम्हारे पास बहन भाई हैं, तुम्हारे पास माँ बाप हैं। आज तुम एक इंसान के लिए रो रहे हो और उन लोगों को इग्नोर कर रहे हो, अपनी खुशियाँ नहीं जी पा रहे हो। तुमने ईदों पर मेहंदी लगानी छोड़ दी, तुमने नए कपड़े पहनने छोड़ दिए, बनना संवरना छोड़ दिया। यकीन जानो आज से कुछ सालों बाद अगर ये तुम्हारे माँ बाप ना रहे, तो फिर तुम बैठकर सोच रहे होगे कि काश जो वक्त मुझे मेरे माँ बाप के साथ मिला था मैंने वो हंसी खुशी गुजार लिया होता। या फिर कल उस इंसान के साथ होकर तुम्हें समझ आएगी कि इस इंसान के पीछे मैंने उन लोगों के साथ बहुत बुरा कर दिया। मैंने उन लोगों के साथ कभी बैठकर देखा ही नहीं, उनके साथ हंसकर देखा ही नहीं। वो जिन्हें मैंने अपना सबसे बड़ा दुश्मन बना लिया था, वो शायद उस दुश्मनी के लायक ही नहीं थे। एक बात हमेशा याद रखना, जब तक तुम अपनी ज़िंदगी का अगला सफ़ा खोलते नहीं हो, तुम्हें पता ही नहीं चलता कि तुम्हारे लिए आगे क्या कुछ लिख रखा है। एक लड़के ने कहा कि मैंने एक नई गाड़ी ली है और मैं उस गाड़ी को उस दिन निकालूंगा जिस दिन सभी सिग्नल्स ग्रीन हो जाएंगे। तो उसे उसके दोस्त ने कहा कि जब तो तुम गाड़ी निकालोगे ही नहीं, तब तक तुम्हें पता कैसे चलेगा कि सिग्नल्स ग्रीन हुए हैं या नहीं। अगर यूं ही ज़िंदगी में इंतज़ार पर बैठे रहोगे तो यकीन जानो तुम बूढ़े हो जाओगे और कुछ नहीं कर पाओगे। परेशान मत हो, ये मुश्किलें आती जाती रहती हैं,
ایک دن ساری مشکلیں حل ہو جائیں گی، ایک دن سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ہندی فلموں کی طرح آخر میں سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، اور ٹھیک نہ بھی ہو تو کچھ اچھا مل جاتا ہے، اور کچھ اچھا نہ بھی ملے تو ہمیں ہر چیز کی عادت ہو جاتی ہے۔ اسی لیے جو وقت ہے، جو پل ہے، جو اپنے پاس ہے، ان کے ساتھ جی لیجئے۔ ہو سکتا ہے کل زندگی یہ بھی مہلت نہ دے۔ اس دنیا میں تمہیں اپنے لیے خود ہی کھڑا ہونا ہوگا میرے دوست۔ اگر تم اپنے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے تو اس دنیا میں کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جو تمہارے لیے کھڑا ہو سکے۔ اسی لیے خود کو ویلیو کرو۔ کوئی تمہارا غم کتنے ہی دن منائے گا، کوئی تمہارا کتنا ہی اچھا دوست ہو، کوئی تمہارا کتنا ہی اپنا ہو، وہ تمہارے دکھ میں کتنے ہی دن شریک ہو جائے گا۔ 1 دن، 2 دن، 3 دن، چوتھے دن اس انسان کو لگنے لگے گا کہ یار اس کا تو رونا دھونا ختم ہی نہیں ہوتا ہے۔ اسی لیے اپنی ذات کو کسی اور پر بوجھ مت بناؤ۔ اپنی تنہائی کو مٹانے کے لیے سہارے مت ڈھونڈو۔ جانتے ہو وہ انسان جو اپنے تنہا وقت سے لڑ کر، جو اپنے مشکل حالات سے لڑ کر پھر سے کھڑا ہونا جانتا ہے، وہ انسان اتنا مضبوط ہوتا ہے جسے کبھی کوئی گرا ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے زندگی میں کبھی مت رکنا۔ یہ زندگی بہت چھوٹی سی ہے۔ ہمیشہ یہی سوچنا کہ یہ زندگی ایک لانگ ریس ہے جس میں ہرڈلز بھی آئیں گے، لیکن اگر تم ایک ہی ہرڈل سے گر کر ہار مان جاؤ گے تو تم آگے کیسے بڑھ پاؤ گے؟ یہ زندگی ہے، اس میں کبھی آسانیاں آئیں گی تو کبھی مشکلیں۔ اگر ان مشکلوں کو کاٹو گے نہیں تو آسانیوں کے لیے تیار کیسے ہوگے؟ اسی لیے یقین رکھو، اگر آج تمہاری زندگی میں مشکلیں ہیں تو ایک دن یہ مشکلیں حل ہو جائیں گی۔ ایک دن پھر سے تم مسکرانے لگو گے، اور ضروری نہیں ہے کہ جس چیز کو تم نے اپنا سکون بنا لیا ہے اس چیز میں تمہارے لیے سکون ہو۔ اسی لیے ہر اس چیز میں سکون ڈھونڈو جو تمہارے پاس ہے، اور جو چلی گئی اس سے موو آن ہونا سیکھو، کیونکہ زندگی کا یہی دستور ہے۔ اس میں پیچھے رہ جانے والوں کو پیچھے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ دیوداس بننے سے بہتر ہے دیوداس جیسی فلم بنا لی جائے۔ اور یاد رکھنا، تاریخ ہمیشہ باغیوں کی لکھی جاتی ہے، اسی لیے خود کو باغی بناؤ، خود کو عادی بناؤ ان مشکلوں کا، ان کٹھنائیوں کا، تاکہ اگلی بار مشکلیں اگر تمہارے سامنے آئیں تو وہ خود سے شرمندہ ہو جائیں کہ یہ انسان تو ہم سے بھی لڑ لے گا۔ اسی لیے خود کو کبھی کمزور مت کرنا۔ ہاں تمہاری مشکلیں بڑی ہیں لیکن تمہارے حوصلے سے بڑی نہیں ہیں۔ حوصلہ کرو، تم جیت جاؤ گے، مجھے تم پر یقین ہے۔ کبھی مت ہارنا، کبھی مت ٹوٹنا۔ لوگ ان کو روند کر چلے جاتے ہیں جو خود کو گرا دیتے ہیں۔ کبھی بھی خود کو گرنے مت دینا۔ کبھی گر جاؤ تو رینگ نہ سکو تو گھسیٹنا خود کو، اور دیکھنا تم ایک دن اپنے پاؤں پر ضرور کھڑے ہو جاؤ گے، اور مجھے یقین ہے کہ تم زندگی کی طرف دوبارہ لوٹ آؤ گے۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں، کچھ نئی غزلوں، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ یہ دنیا بہت بڑی ہے، یہاں آوازیں کھو جاتی ہیں۔ اگر دوبارہ کبھی یہ آواز سننے کا جی کرے تو اس چینل پر ضرور آئیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کبھی مت بھولیے گا کہ یہاں کوئی ہے جو آپ کا اپنا ہے، جو آپ کو ہر وقت سننے کے لیے تیار ہے۔ اپنی آپ بیتی کمنٹ باکس میں لکھیے، ہو سکتا ہے آپ کے دل کی بات بھی میرے دل تک پہنچے، اور میں آپ کے دل کی بات کو پوری دنیا تک پہنچا سکوں۔ تو چلیے اسی کے ساتھ اللہ حافظ، گڈ بائے، فی امان اللہ۔